अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कैंसर यानी बुर्ज सरतान के बारे में कि 5 जनवरी से 11 जनवरी तक का हफ्ता कैंसरियन के लिए क्या मामलात बनाएगा। कैंसरियन आप लोग बज़ाहिर नरम, खामोश और हसास नज़र आते हैं, मगर अंदर से बेहद मजबूत और बर्दाश्त वाले होते हैं। ये आप लोग रिश्तों को सिर्फ निभाते नहीं बल्कि इन्हें जीते हैं। आपके लिए घर, ख़ानदान और जज्बाती तहफ़्फ़ुज़ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। यही हसासियत आप लोगों को दूसरों के दुख दर्द को समझने वाला बनाती है, मगर कभी कभी यही हसास दिल जल्द टूट जाता है। आप लोगों के लिए ये वीक जज्बाती बेदारी, अंदरूनी फ़ैसलों और रिलेशनशिप के गहराई का वक्त साबित हो सकता है। ये वीक आपके लिए क्या मामलात बनाएगा, ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। बात कर लेते हैं सबसे पहले आप लोगों के लिए इस वीक में प्लैनेटरी पोजीशन के हवाले से। कैंसरियन मून, जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, इस वीक मुसलसल तब्दील होता रहेगा, क्योंकि मून किसी भी घर में सिर्फ 2 दिन रहता है। इसकी इस तब्दीली की वजह से आपके मूड, आपके एहसासात और सोच में उतार चढ़ाव आ सकता है। जुपिटर ने आपको मैसेज दिया है कि अगर आपने दिल की आवाज़ को अल्लाह पर भरोसे के साथ सुना तो रास्ते खुद बनते जाएंगे, जबकि सैटर्न आपसे कह रहा है कि हर जज्बाती रद्द-ए-अमल को फौरी तौर पर ज़ाहिर करना ज़रूरी नहीं। करियर के हवाले से बात करें तो ये वीक कैंसेरियन के लिए खुद को संभालने और अपनी कदर पहचानने का है। काम की जगह पर आपसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या जज्बाती बर्दाश्त का मुतालबा किया जा सकता है। बज़ाहिर आपको ऐसा लगेगा कि आपकी मेहनत नज़रअंदाज हो रही है, लेकिन दर हकीकत ये वक्त खामोशी से आपको मजबूत बनाने का है। अगर आपने इस वीक जज्बात की बजाय पेशेवराना रवैया अपनाया तो आने वाले दिनों में आपकी कदर नुमायाँ हो सकती है। कोई सीनियर या बाअसर शख्स आपके काम को नोटिस कर सकता है। फाइनेंस के हवाले से ये वीक आप लोगों के लिए मुहतात रहने का है। मून की पोजीशन की वजह से दिल चाहेगा कि अपने ऊपर दिल खोल कर खर्च करें, लेकिन सैटर्न आपको कह रहा है कि हद से ज़्यादा जज्बाती खर्च बाद में आपके लिए दबाव बन सकता है। आमदन तो अच्छी रहेगी, मगर कैंसेरियन बचत पर तवज्जो देना भी ज़रूरी है। कोई पुरानी रकम या फैमिली से जुड़े माली मामलात इस वीक में ज़ेर बहस आ सकते हैं। बिजनेस करने वाले कैंसेरियन अफराद के लिए ये वीक एतमाद और रिलेशनशिप को बढ़ाने का है। कोई पुराना क्लाइंट या जान पहचान वाला शख्स दोबारा राब्ता कर सकता है। जुपिटर आपसे कह रहा है कि ईमानदारी और नरम मिजाजी इस हफ्ते आपके लिए बेहतरीन रहेगी। प्रॉपर्टी या घरेलू कारोबार से जुड़े मामलात में पेशरफ्त नज़र आती है, लेकिन हतमी फ़ैसले कैंसेरियन जज्बात की बजाय अमली सोच से कीजिएगा। गवर्नमेंट मुलाजमीन के लिए ये वीक कदर हसास महसूस हो रहा है। कवायद व ज़वाबित पर आपको पाबंदी मुश्किल होगी करना। कोई फ़ाइल, कोई पुराना मामला, कोई ज़हनी दबाव आपका इस वीक में बढ़ सकता है, लेकिन कैंसेरियन अगर आपने सब्र का मुज़ाहरा किया और कवायद व ज़वाबित का ख़याल रखा तो आपके मसाइल खुद ब खुद हल होते जाएंगे। इसलिए इस हफ्ते खामोशी के साथ सिर्फ अपनी मेहनत पर और अपने काम पर तवज्जो दें, मामलात आपके लिए बेहतरीन हो जाएंगे। लव लाइफ के हवाले से बात करें तो कैंसेरियन के जज्बात इस हफ्ते खासे गहरे नज़र आते हैं। दिल नरम और यादों को ताज़ा करता हुआ नज़र आता है। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो माजी की कोई बात दोबारा से सामने आ सकती है, मगर कैंसेरियन कोशिश कीजिएगा कि लड़ाई की बजाय मोहब्बत का एहसास अपने अंदर रखें। अपनी कोई भी बात अगर आपको याद आती है तो उसको दिल पर ना लें। माजी को समझने की कोशिश करें। मोहब्बत में एहसास की ज़बान ही हमेशा मुअस्सर रहती है। ये हफ्ता जज्बाती सच्चाई का है। अगर दिल में कोई बात दबी हुई है तो उसका बोझ आप ज़्यादा महसूस कर सकते हैं। स्टार्स आपसे कह रहे हैं कि नरम लहजे और सच्चाई के साथ की गई बात आपके रिश्तों को और ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा गहरी करेगी। खामोशी वक्ती सुकून तो दे सकती है, मगर मुस्तकिल मसाइल का हल नहीं होती। इसलिए कोशिश करें कि पार्टनर के साथ खुलकर बातचीत करें। इस तरह आपके मामलात बेहतर हो जाएंगे। शादीशुदा ज़िंदगी में ये वीक तवज्जो और एहसास मांगता है। शरीके हयात आपसे जज्बाती कुर्बत चाहेगा, जबकि आप खुद अंदरूनी कशमकश का शिकार नज़र आते हैं। अगर इस वीक में आप लोगों ने वक्त निकाल कर अपने साथी को एहसास दिलाया कि वो आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट है, तो आपके घर का सुकून दोगुना हो जाएगा।
خاندان سے جڑا کوئی مالی معاملہ بھی اس ویک میں سالو ہوتا نظر آتا ہے۔ جیون ساتھی کے ساتھ آپ گپ شپ لگا کر بات چیت کر کے بہت سے مسائل کا حل نکالتے نظر آتے ہیں۔ پیسہ آتا نظر آتا ہے اور آپ اپنی فیملی پر خرچ کرتے نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سی ضرورتیں جب پوری ہوں گی تو آپ کا جیون ساتھی آپ سے بہت مطمئن ہوگا۔ سنگل کینسرین افراد کے لیے یہ ویک دل کی صفائی کا ہے۔ کوئی نئی ملاقات ہو سکتی ہے، لیکن ماضی کی یادیں یا پرانے زخم آپ کو پھر اپنی لپیٹ میں لے لیں گے۔ کوشش کیجیے گا کہ پہلے اپنے دل کو شفا دیں، پھر کسی نئے ریلیشن کے بارے میں سوچیں۔ یہ وقت خود سے سچ بولنے کا ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو کینسرین کے لیے یہ ویک جذباتی اور جسمانی دونوں حوالوں سے توجہ مانگ رہا ہے۔ مون کی پوزیشن کی وجہ سے نیند متاثر ہو سکتی ہے یا معدے اور پانی کی کمی جیسے مسائل سامنے آ سکتے ہیں۔ متوازن غذا، زیادہ پانی اور ذہنی سکون کے لیے اپنا وقت ضرور نکالیں۔ کوشش کریں کہ صبح و شام کی ایکسرسائز ضرور کریں۔ اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں۔ اپنے معاملات کو اللہ سے ڈسکس کریں۔ کوشش کریں کہ خود کو جتنا ہو سکے پازیٹیو رکھیں اور اپنے ارد گرد پازیٹیوٹی پھیلائیں۔ یہ نہ صرف آپ کے لیے بہترین ہے بلکہ آپ کے ارد گرد کے ماحول کو پرسکون رکھنے کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ کینسرین سٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو سٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک توجہ اور جذباتی کنٹرول کا ہے۔ دل کہیں بھٹک سکتا ہے، لیکن کینسرین اگر آپ نے اپنے مقصد کو سامنے رکھا تو نتائج بہتر آ سکتے ہیں۔ کسی ایگزام یا ایجوکیشنل ڈیسیژن میں گھر والوں کی رہنمائی آپ کو فائدہ دے گی۔ اگر بات کریں اسم اعظم آف دی ویک کی تو کینسرین اس ویک میں یا سلام پڑھنا آپ کے لیے بہت ہی بہترین رہے گا۔ کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ یا سلام ضرور پڑھیں، اور کوشش کریں کہ سونے سے پہلے بھی ضرور پڑھیں۔ نیت رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو سکون، رشتوں میں سلامتی اور زندگی میں توازن عطا فرمائے۔ یہ اسم مبارک آپ کے جذباتی بوجھ کو ہلکا کرنے میں آپ کی مدد کرے گا، اور مون کی پوزیشن کی وجہ سے جو جذباتی اتار چڑھاؤ آپ کی شخصیت میں آئے گا اس کو یہ کافی حد تک کنٹرول کرے گا۔ اوورآل یہ ویک کینسرین کے لیے دل کی صفائی، صبر اور جذباتی توازن کا ہے۔ یہ ویک آپ کو سکھائے گا کہ ہر آنسو کمزوری نہیں اور ہر خاموشی کمزوری نہیں ہوتی، بلکہ خاموشی آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ اگر آپ لوگوں نے کینسرین اللہ پر بھروسہ رکھا، اپنے دل اور جذبات کو سمجھ کر چلے، اپنے رشتوں کی حفاظت کی، اپنے معاملات کو سمجھ کر آگے بڑھایا تو یہ ویک نہ صرف آپ کے لیے بہترین ہوگا بلکہ آنے والے دنوں کے لیے آپ کو ایک پرسکون اور مضبوط بنیاد فراہم کرے گا۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ کے لیے بہترین ہے، بس مون کی پوزیشن کی وجہ سے جو کہ آپ کا رولنگ پلانٹ ہے تھوڑا جذباتی اتار چڑھاؤ آ سکتا ہے۔ کوشش کیجیے گا کہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں، اپنے تعلق کو اللہ سے مضبوط کریں اور خود کو پازیٹیو رکھیں۔ لیکن کینسرین اگر آپ خود کو پازیٹیو نہیں رکھ پا رہے یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ کی طرف جائیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے۔ انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔